साइका ने बताया कि उसने इनकार करते हुए कसम उठाई थी कि बस जानू को दे देना, उसने इतने लगाए हैं तुम पर। शाकिरा बोली, क्यों? जानू ने तुम पर इसलिए खर्च किए थे? फिर खुद ही बोला, वैसे अच्छा हुआ, वरना अब वो यजीद शफकत खा रहा होता। शाकिरा को शफकत और मेरे मामले का इल्म नहीं था, फिर भी वो शफकत का नाम सुनकर जल भुन जाती थी। शाकिरा ने नोटों की कापियां दोबारा शापर में डाली और साइका को देते हुए कहा, इनको अलग रख दो और इन पैसों में शामिल नहीं करना। हम देर तक बैठे बातें करते रहे। फिर शाकिरा उठकर किचन चली गई और कुछ देर बाद वो खाना लेकर आ गई। साइका बोली, आज मैंने उसको बहुत सी बिरयानी खिलाई। शाकिरा बोली, बहुत सी? कैसे खा ली उसने? साइका बोली, अभी दिखाती। और इस तरह एक नवाला वो अपने मुंह में डालती और एक मेरे में। शाकिरा बोली, माशाल्लाह, किसी और के सामने ये इश्क ना जताना, नज़र लगेगी तुम दोनों को। बेड पर आई तो शाकिरा सीधी लेट गई और साइका उसको बाहों में लपेट कर उसे प्यार करती उसके सीने पर सो गई। शाकिरा मुस्कुरा कर उसके गाल पर चुटकी भर गई। अगस्त में मेरी टांगों और एक बाजू पर लगे स्टील के जंगले उतार लिए गए। घर आकर डॉक्टर की हदायत के मुताबिक ये दोनों मेरी टांगों और बाजुओं को वर्जिश देती थी। साइका घर के कामों के साथ मेरी खिदमत के साथ स्टडी भी करती रही। घर में वो कभी मोबाइल हाथ में लेकर नहीं बैठती थी। हाँ, घर से बाहर जाते वक्त वो मोबाइल उठाना नहीं भूलती थी। मेरी हालत बेहतर होने लगी थी और अब बेड पर तकिए की टेक से बैठने लगा था। सितंबर के पहले हफ्ते में हम अलशिफा अस्पताल जा रहे थे। मैं गाड़ी की पिछली सीट पर लेटा हुआ था। शाकिरा फ्रंट और साइका सीट बेल्ट बांधे ड्राइविंग कर रही थी। दूसरे दिन वापसी पर हम शाकिरा की बहन के घर रुके थे, जो उसी रोड पर मौजूद एक सिटी में था। रात वहीं गुजारने के बाद जब सुबह निकलने लगे तो उस घर की सारी खवातीन साइका की दोस्त बन चुकी थीं। शाकिरा की बहन ने भी शाकिरा के फैसले पर उसे दाद दी। डॉक्टर ने कुछ सुकून की दवाएं लिखी थीं क्योंकि मेरे सर में अब भी दर्द होता था और नींद आने के वक्त मुझे अब भी साइका की चीखें, ब्रेक और हॉर्न की बारी आवाज़ के साथ साइका का बिखरे बालों के साथ घूम कर दूर जाता चेहरा दिखाई देता था और मेरी आवाज़ें निकल जाती थीं। घर आने के बाद शाकिरा ने एक दिन बोला, दोनों अपनी खुराक बढ़ा लो, मैं कुछ दिनों बाद तुम दोनों लैला मजनू के साथ बहुत बुरा करने वाली हूँ। एक दिन मेरी सुबह जल्दी आँख खुल गई। आज मेरी तलब शिद्दत में थी और उस वक्त और ज़्यादा हो गई जब मैंने शाकिरा के ऊपर उल्टी लेटी साइका को देखा। मैं कुछ करना चाहता था, लेकिन कैसे? ये सवाल मुझे तंग कर रहा था। साइका ने आज तैयारी कर ली थी। मेडिकल कॉलेज ओपन हो रहे थे। वो 8 बजे गाड़ी लेकर निकल गई। शाकिरा उसे अपने बाजू में लपेट कर चूमती गाड़ी तक ले गई थी और गेट पर गुड बाय कहने के बाद गेट लॉक करती किचन चली गई और कुछ देर बाद मेरे पास आई तो गेट बजने लगा। वो मोहल्ले की उस खाला को सौदा सलफ के पैसे थमाकर वापस आ गई थी। ये खाला हमारे अस्पताल के आने के बाद से घर का सौदा सलफ लाती थी। शाकिरा मेरे पास आई तो मैंने पूछा, खाला कितनी देर में आएगी? शाकिरा ने हंसते हुए पूछा, क्यों, खैरियत? आज आपकी आंखों में शैतान नज़र आ रहा है मुझे। मैंने मुस्कुरा कर कहा, बहुत ज़्यादा। बोली, सेहत का ख्याल करो। मैंने कहा, हाँ, सेहत का ख्याल तो कर रहा हूँ, डिस्टर्ब हूँ ना? वो मुस्कुराते हुए मुझे देखती बाहर चली गई। कुछ देर बाद खाला सौदा दे कर चली गई थी और शाकिरा मेरे सर के पास बैठ गई। बोली, कुछ दिन रुक जाते तो मैं तुम्हें सुहागरात देने लगी थी। मैंने कहा, उसी रात की प्रैक्टिस करनी है। वो हंसने लगी और बोली, हिल तो सकते नहीं। मैंने कहा, आप तो हिल सकती हो ना। शाकिरा ने मेरे गाल पर चुटकी भर ली थी। शाकिरा मेरे साथ लेटकर एहतियात से आगे बढ़ने लगी थी। वो मुझे प्यार करते अपना हाथ छोटू की तरफ बढ़ा गई। वो बहुत अरसे बाद मेरे पास सोई थी। बहुत देर तक वो छोटू के साथ खेलती रही और फिर उठ बैठी और छोटू को गौर से देखती बोली, अच्छा हुआ ये हड्डी बच गई, एक ही चीज़ तो काम की है पूरे ज़ाहिर में। वो हंसने लगी थी। फिर उसने खुद को कपड़ों की कैद से आज़ाद कर लिया और अलमारी के निचले दराज से एक कपड़ा निकाल कर बेड पर आ गई।
میں نے اس کے بلبوں کی طرف دیکھ کر اسے قریب لانے کا اشارہ کیا اور اپنے سر کو اٹھانے لگا۔ شاکرہ نے میرے ماتھے پر ہاتھ رکھ کے بولا، سوتے رہو، اور پھر میرے قریب ہو گئی۔ میرے ساتھ ساتھ چھوٹو بھی بیماری جھیل رہا تھا اور بہت دنوں بعد بیدار ہو کر اپنا غصہ اتارنے کو پیچو خم کھا رہا تھا۔ میں نے شاکرہ کو دیکھ کر بولا اور اٹھ بیٹھی اور احتیاط سے اس کے اوپر بیٹھ گئی۔ بہت دیر بعد وہ فری ہو کر اپنی مٹھیاں گدے پر ٹکا کر اپنے بستے کو میرے جسم سے قدرے اوپر کر کے بیٹھی رہی، پھر اور لمبی سانسیں لیتی میرے بائیں طرف آ گئی۔ چھوٹو کی خواہش تھی کہ وہ اپنی مرضی سے چلتا آگے بڑھے، لیکن حالات اسے اجازت نہیں دے رہے تھے۔ شاکرہ لمبی سانسیں لیتی مسکرا کر اپنی رانوں کو پکڑتی بولی، تھک گئی ہوں۔ میں احتیاط سے بائیں سائیڈ پر کروٹ لیتے اسے لیٹنے کا اشارہ کیا اور میرے ساتھ لیٹتی ہوئی بولی، آج تو اس کی سختی بھی زیادہ ہو گئی ہے۔ شاکرہ میرے بڑھتے جذبات کو دیکھتے ہوئے کچھ تیز ہو گئی تھی اور پھر میرے سے پہلے ساکت ہو گئی۔ میرے جسم کی اکڑنے کے ساتھ بازو اور ٹانگوں میں کٹاؤ کے ساتھ درد برداشت سے بڑھ گیا تھا۔ میری اوئی کے ساتھ آوازیں نکلیں، لیکن میں نے صبر کا دامن تھام لیا تھا۔ برداشت سے بڑھتے درد پر اگر میں خود کو کنٹرول نہ کرتا تو اگلی باری تاخیر کا شکار ہو جاتی۔ میرے پورے وجود کو پسینے کی بوندوں نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ شاکرہ میرے چہرے کا جائزہ لینے لگی تھی اور میں مصنوعی مسکراہٹ سے اس کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ پوچھا، درد ہو رہا؟ میں نے نفی میں سر ہلا دیا۔ بولے، کٹ جاؤ گے لیکن مانو گے نہیں۔ میں نے درد کو ضبط کرتے ہوئے اس کے گال کو چٹکی میں بھرا اور اس کی آئی پر چھوڑ دیا۔ کچھ سوچ کر وہ جلدی سے چادر لپیٹ کر اٹھ گئی۔ اس نے برآمدے سے ویل چیئر کھینچی اور بیڈ کے پاس لا کر میرا جائزہ لینے لگی اور پھر مجھے کندھوں سے پکڑ کر اٹھانے لگی، میرے گیلے بدن کو تولیہ سے صاف خشک کرتی۔ شاکرہ مجھے عجلت میں کپڑے پہناتے ہوئے مسکرا کر بولی، آتے ہی سمجھ جائے گی، بہت بڑی بلا ہے یہ۔ شاکرہ اپنے کپڑے اٹھا کر باتھ روم چلی گئی تھی اور کچھ دیر بعد گیٹ پر ہارن بجنے کی آواز آئی۔ شاکرہ باتھ روم سے نکلتے ہوئے مسکرا کر گیٹ پر چلی گئی۔ چند منٹ بعد دونوں کمرے میں داخل ہو گئیں۔ سائیکہ بول رہی تھی، شاکی صبح نہائی تو تھی، پھر کیوں نہائی ہو؟ سائیکہ نے سر جھکایا اور آنکھ مارتے ہوئے مجھے سلام کیا۔ شاکرہ چہرے پر مسکراہٹ سجائے خاموش تھی۔ سائیکہ اپنا ماسک اتارتے ہوئے بولی، شکی یہ اسمیل کیسی ہے روم میں؟ شاکرہ بولی، دوائی کی ہے۔ سائیکہ بولی، اچھا، کہاں گری ہے دوائی؟ وہ بیڈ پر میرے آس پاس دیکھنے لگی تھی۔ شاکرہ بولی، جلدی سے فریش ہو جاؤ، جانو کھانے کے لیے تیرا انتظار کر رہے تھے۔ سائیکہ بولی، او میرے جانو بھی نہائے ہوئے ہیں؟ وہ میرے چہرے پر جھک کر کس کرتے ہوئے بولی، شکی جانو کا رنگ آج پیلا پیلا کیوں لگ رہا ہے؟ میرے جانو کا خون تو نہیں چوس لیا؟ شاکرہ نے ہنستے ہوئے سائیکہ کے بستے پر زور سے مکہ مارا اور یہ کہتے ہوئے روم سے باہر چلی گئی۔ بدماش کہیں کی۔ سائیکہ بہت دیر سر جھکائے ہنستی رہی، پھر مجھے سر ہلاتے ہوئے میں نے اپنا سر اس بات میں ہلاتے ہوئے کہا، پھر بولا، سکی مجھے پین کلر دے دو۔ سائیکہ الماری سے میڈیسن کا شاپر لاتے ہوئے